अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं एशियन न्यूज़ हब का लाइव ब्रॉडकास्ट। नाजरीन, आज जहां हम आए हैं वो है जामिया सैयदा हफ्सा दारुल उलूम, जहां पे 9 बच्चों ने कुरान पाक हिफ्ज़ किया है 1 साल के अंदर अंदर। आज हम उनको मुबारकबादी देने आए हैं चूँकि रमज़ान का मौका है और आज इन्हीं दिनों में हम इनको मुबारकबादी पेश करने आए हैं। आप देख सकते हैं कि छोटी छोटी बच्चियां हैं जिन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ किया है। इनके घर वालों को मुबारकबादी पेश करते हैं और आज इन्होंने पूरे कौम का नाम रोशन किया है। आज दीन इस्लाम का नाम रोशन किया है इन बच्चियों ने। एक एक करके हम इन बच्चियों से बात करते हैं कि किस तरीके से ये कुरान पाक हिफ्ज करने का जज्बा इनके दिलों में पैदा हुआ, चूंकि अल्लाह ताला सबसे बेहतरीन उन्हें समझते हैं जो कुरान पाक सीखते हैं और लोगों को सिखाते हैं। तो नाज़रीन, एक एक करके इनसे बात करते हैं, क्योंकि आज हम इनके जो उलमा हैं जिन्होंने इनको पढ़ाया है, आज हम उन्हें भी क्रेडिट देंगे, आज इनके घर वालों को मुबारकबादी देंगे, आज हम इनके रिलेटिव्स को मुबारकबादी देंगे, क्योंकि आज इन्होंने अपने कौम का नाम रोशन किया है। और ये हमेशा के लिए ये जो इल्म है ये इनमें रहेगा, हमेशा के लिए ये जो इल्म है ये दूसरों तक पहुंचेगा। और जिसको हम कह सकते हैं कि जिस तरीके से ये इल्म आगे बढ़ता जाएगा और इसके सवाब भी इन्हें मिलते रहेंगे, इनके जो उलमा हैं उन्हें मिलते रहेंगे। तो एक एक करके इन सब से बात करते हैं, चूंकि ये डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स है, जिनमें से जो श्रीनगर है, कुपवारा है, पुलवामा है, इनसे बात करेंगे, बांडीपुरा है। तो आप अपना नाम बताइएगा और मुझे बताइए कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम सादिया बिनते रफीक, मैं गन्ना की रहने वाली। तो ये जो कुरान पाक का जज्बा है आपके अंदर कैसे पैदा हुआ? आपकी फैमिली ने, आपके जो मम्मी पापा है उन्होंने आपसे कहा कुरान हिफ्ज करने के लिए? जी हाँ, मुझे भी बहुत शौक था, मैंने भी कुरान करीम हिफ्ज किया। अच्छा, आपको तो कब से आप यहाँ रह रहे हैं? हमें 3 साल हो गए यहाँ पर। अच्छा, 3 साल से आप यहाँ हैं। तो कितने टाइम में आपने कुरान हिफ्ज किया? मैंने 1 साल में। 1 साल में। बहुत बहुत मुबारक हो आपको, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। तो यहाँ पे एक और हमारे साथ ये छोटी छोटी बच्चियां हैं, इन सब के जज्बे को सलाम करते हैं। आप यहाँ आके प्लीज यहाँ बाहर आ जाइए, चूंकि कैमरा में थोड़ा जो है प्रॉब्लम हो रही है। तो आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं? आप अपना नाम बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम बिस्मा बिनते बशीर है, मैं तराल की रहने वाली हूँ। अच्छा, तो ये जो कुरान पाक हिफ्ज करना जो है, आप कब से यहाँ पढ़ने आई और कैसा लगा आपको? जो उल्मा है आपको उन्होंने सिखाया? मुझे बहुत अच्छा लगा। आज आपने कुरान हिफ्ज किया है तो सब आपको बड़ी प्यार से देखते, सब आपको जो है मुबारकबादी पेश करते, तो कैसा लग रहा है आपको? मुझे अच्छा लग रहा है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बैठ जाए आप आ जाइए प्लीज। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आज उनको तकलीफ देना भी अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि ये सारे आज जो है कुरान पाक हिफ्ज किया है इन्होंने, हमें बहुत सोच समझ के इनके सामने कलाम करने हैं। तो आप अपना नाम बताइएगा और आप कहाँ से हैं वो बताइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम अंजुम बिनते जावेद है, मैं करना हजीतरा की रहने वाली हूँ। तो ये जो कुरान पढ़ना जो है या कुरान पाक हिफ्ज करना है, ये कहाँ से आपके मन में ये जज्बा पैदा हुआ? मैं पहले मकतब जाती थी तो मुझे वहीं से शौक़ पड़ा कि मैं कुरान हिफ़्ज़ करूँगी। फिर मैंने अपने माँ बाप को बोला कि मुझे शौक़ है, मैं कुरान हिफ़्ज़ करूँगी, और मेरे माँ बाप ने मेरे ये शौक़ पूरा किया। ठीक है, तो अभी आपने कुरान पाक हिफ्ज किया है, तो इसमें तर्जुमा आपने पढ़ा? जी नहीं, मैंने तर्जुमा नहीं पढ़ा है, मैंने सिर्फ हिफ़्ज़ किया है। अच्छा, आपने सिर्फ हिफ्ज किया है। तो इसमें आप अभी रूटीन क्या रहती है आपको? क्योंकि कुरान पाक आपने एक बार हिफ्ज किया है, इसका मतलब ये नहीं कि कुरान पाक पढ़ना छोड़ देना है, ये हमेशा के लिए आप तो मेमोराइज करते हैं, लेकिन फिर आपको ये पढ़ते रहना होता है ताकि ये हमेशा के लिए आपके जहन में रहे। तो आप रूटीन कैसे है आपकी, कि किस तरीके से आप अब कुरान पाक पढ़ते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं? हम अब भी कुरान पाक की तिलावत करते हैं और हम कभी भी कुरान पाक को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि उनको कुरान पाक को हमने अपने दिल में महफूज कर लिया है। ये नहीं कि अब हम कुरान पाक को छोड़ देंगे, लेकिन अब उनको हम अपने साथ रखेंगे। हम जहाँ भी जाएंगे कुरान की तिलावत करेंगे इंशाल्लाह। तो आगे आपके क्या प्लान्स है? क्योंकि आपने कुरान पाक हिफ्ज किया है, अब आपको बाकी लोगों को भी पढ़ाना है, अब आपसे जो बड़े भी होंगे अब आपको उन्हें भी सिखाना है, तो उस बारे में आपके क्या शौक है?
مجھے بہت شوق ہے میں دوسروں کو پڑھاؤں اور میں آگے قرآن کی عالمہ بننا چاہتی ہوں, قرآن کے پورے علوم سیکھنا چاہتی ہوں اور قرآن کی ایک ایسی عالمہ بننا چاہتی ہوں کہ لوگوں کو زبر اور زیر سے ایک اللہ کی توحید سمجھانا چاہتی ہوں. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. آپ بیٹھ جائیں. آپ اب ان سے بات کرتے ہیں. آپ کھڑے ہو جائیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. سلام پیش کرتے ہیں آپ کو. تو آپ بتائیے کہ آپ کا جو آپ کہاں سے ہے اور روٹین کس طریقے سے ہے ابھی آپ کی, اور کتنے ٹائم میں آپ نے قرآن حفظ کیا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام رخسانہ بنت عبدالرؤف, میں کرنا کی رہنے والی ہوں. جی, تو یہ ابھی قرآن پاک حفظ کرنا کتنا ٹائم میں آپ نے قرآن پاک حفظ کیا؟ میں نے 12 ماہ میں قرآن کریم کو حفظ کیا. ٹھیک ہے. تو آپ کو کیا لگا جو ایک سورہ ہے, ایک سورہ حفظ کرنے میں آپ کو کتنا ٹائم لگا؟ اچھا یہ بتائیے کہ آپ کو سب سے ٹف کون سا سورہ لگا جو کہ میمورائز کرنا یا یاد رکھنا؟ کوئی ایسا سورہ؟ کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. یہ تھوڑا سا کیا ہے کہ یہ شرمیلے ہے تھوڑا, اور بات کرنے بھی تھوڑا ہچکچا رہے ہیں. آپ بیٹھ جائیں, آپ بیٹھ جائیں. بہت بہت شکریہ. آپ کو مبارکبادی, آپ کے فیملی کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں. آپ پلیز مہربانی کر کے آپ کھڑے ہو جائیں. سلام پیش کرتے ہیں آپ کو. تو اور یہ بتائیے کہ آپ نے کتنے ماہ میں جو ہے قرآن پاک حفظ کیا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام شافع بنت بشیر احمد شاہ, میں لولاب کی رہنے والی ہوں. میں نے پورے قرآن کریم کو 79 ڈیز میں مکمل حفظ کر لیا. اچھا, تو مجھے بتائیے کہ یہ جو کون سا سورہ آپ کو سب سے ٹف سورہ لگا میمورائز کرنے میں؟ کوئی ایسا سورہ؟ تو ایسا ابھی جو آپ کی روٹین ہے, روٹین کے بارے میں تھوڑا پوچھنا چاہیں گے آپ سے کہ قرآن پاک آپ نے حفظ کر لیا ہے, ابھی آپ کا کیا روٹین رہتا ہے قرآن پاک کو لے کے؟ کس طریقے سے آپ تلاوت کرتے ہیں؟ کیا ٹائم ٹیبل سیٹ کیا ہے آپ نے؟ ہم اب بھی قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں. ہم ہر وقت قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہتے ہیں, صبح بھی, شام بھی, دن کو بھی, رات کو بھی. ہم 12 بجے سے پہلے نہیں سوتے ہیں. 12 بجے تک ہم قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہتے ہیں. تو ابھی آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ ابھی کے دور میں قرآن پاک حفظ کرنا کتنا ضروری بن چکا ہے؟ قرآن پاک کا ترجمہ پتہ ہونا یہ کتنا ضروری ہے ابھی کی سوسائٹی کے لیے؟ یہ بہت ضروری ہیں, کیونکہ آج کل کے دوران میں بے-حیائی عام ہو چکی ہیں. اب ہم سب کو ہم سب مسلمانوں کو ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اس کلام کو یاد کریں, اس کو حفظ کریں, کیونکہ ہم باقیوں تک یہ پوچھا سکیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے اس کلام پاک میں. آپ بیٹھ جائیے. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. انہوں نے کافی اچھی بات کہی ہے کہ یہ آگے پہنچانا بھی یہ اب بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. آپ پلیز کھڑے ہو جائیں. السلام علیکم. تو آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ قرآن پاک ابھی کے یہ پہلے سے ہی 1400 سال پہلے کی بات کرے تب بھی اس کی اتنی ہی امپورٹنس تھی, اور اب بھی اس کی اتنی ہی امپورٹنس ہے. اس کی امپورٹنس میں کبھی کمی نہیں آئی. آج کل کا جو دور ہے, آج کل کا جو معاشرہ ہے, جس طریقے سے معاشرے میں کرائمز ہو رہے ہیں, جس طریقے سے معاشرے میں ڈرگ ایڈکشن ہے, اس میں کمیاں کیسے آئیں گی اور کس طریقے سے لوگوں کو دین ایمان کا راستہ چننا چاہیے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی, ہم لوگوں کو یہی بولنا چاہتے ہیں کہ آج کا جو معاشرہ ہے بہت ہی گندا ہو چکا ہے. آج بے حیائی عام ہو چکی ہے. اس لیے ہم سبوں کو یہی بولتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں آؤ, اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھو, اس کو سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن پاک میں کیا فرمایا ہے, وہ کیا بولنا چاہتے ہیں. ہمیں اس کو سمجھنا ہے, اس کو اپنانا ہے, اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنا ہے. یہی ہم باقیوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. تو آپ کہاں سے آئے ہیں؟ جی, میں کپوارہ لولاب سے آئی ہوں. کتنے ٹائم میں آپ نے قرآن حفظ کیا؟ جی, میں نے 2 مہینے 21 دن کے اندر قرآن کریم کو حفظ کر لیا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. آپ بیٹھ جائیں. تو یہاں ہم اب ان سے بات کریں گے, چونکہ بہت زیادہ رسپانسبلٹیز آتی ہے جو یہ قرآن پاک حفظ کرتے ہیں, ان کے اوپر اور بھی ذمہ داریاں ہیں. سماج کو سدھارنے کی ذمہ داریاں, سماج کو ٹائم ٹو ٹائم احساس دلانے کا جو کام ہے وہ ان کا ہے. یہ آگے جا کے جو ہے علماء بنیں گے, آگے جا کے ان کو سماج کو جو ہے سدھارنا ہے. حالانکہ ابھی سے ہی قوم کا نام روشن کیا ہے, آگے چل کے یہ کیا کچھ نہیں
नहीं कर सकते हैं, आगे चल के कितने बदलाव आ सकते हैं अगर ऐसी ऐसी छोटी छोटी बच्चियां, ये सिर्फ बच्चियां नहीं, अगर छोटे छोटे बच्चे, यंगस्टर्स जो है, यूथ जो है, ऐसे ही कुरान पाक हिफ्ज करेंगे, तर्जुमा पता चलेगा उन्हें, तो काफ़ी कुछ हम अपने जो फिलहाल के लिए अगर कश्मीर की बात कर सकते हैं, काफ़ी कुछ अपने कौम के लिए कर सकते हैं। आप अपना नाम बताइएगा, आप कहाँ से आई हैं वो बताइएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रुखसाना बिनते अब्दुर्रहमान है, मैं कुरैश की रहने वाली हूँ। कितने टाइम में आपने कुरान हिफ्ज किया? मैंने सिर्फ 2 माह में कुरान करीम को अपने सीने के अंदर महफूज कर लिया। सिर्फ 2 माह के अंदर। देखिए यहाँ पे सरप्राइजिंग ये है कि सिर्फ 2 महीनों में इन्होंने पूरा कुरान पाक हिफ्ज कर लिया है। तो ये जज्बा आपके अंदर कैसे आया और इतनी जल्दी आप कैसे मेमोराइज कर लिया आपने पूरे कुरान पाक को? मुझे बहुत शौक़ था कुरान करीम हिफ्ज़ करने का, तो फिर हमें दिन रात मेहनत करनी पड़ी इसके लिए। तो हम रात को भी जागना पड़ता था, दिन में भी याद करना पड़ता था। इस तरह हमने अपने शौक़ को पूरा किया और मैंने सिर्फ 2 माह में कुरान करीम हिफ्ज़ कर लिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो इनके जज्बे को हम सैल्यूट करते हैं, इनको आज कॉन्ग्रेचुलेशंस करते हैं। सबको जो है सब आज मुबारकबादी के हकदार है, चूंकि इन सब ने कुरान पाक हिफ्ज़ किया है और इन्होंने, ये जो बच्ची है, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ 2 माह में कुरान पाक हिफ्ज़ किया है। आप प्लीज़ खड़े हो जाए, सलाम पेश करते हैं आपको और आपसे पूछना चाहेंगे कि आपका नाम और आप कहाँ से आई है वो बताइएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सबहत बिनत लतीफ़ है, मैं बिमला की रहने वाली हूँ। ठीक है, तो ये देखिए ये श्रीनगर से ही है और यहाँ पे श्रीनगर के भी जो है तलबा है जो कि कुरान पाक सीखते हैं, यहाँ कुरान पाक मेमोराइज करते हैं। तो आप मुझे बताइए कि इसमें जो कुरान पाक की तिलावत करने में, कुरान पाक मेमोराइज करने में, या जिसको हम हिफ्ज़ कहते हैं, हिफ्ज़ करने में जो उलमा होते हैं उनका कितना बड़ा रोल रहता है? आपसे पूछना चाहेंगे कि कितने टाइम में आपने ये जो कुरान पाक हिफ्ज़ किया है, कितने टाइम में किया आपने? मैंने 4 माह में कुरान करीम हिफ्ज़ कर दिया। तो यहाँ पे मुबारकबादी पेश करते हैं आपको, चूंकि ये बहुत कम बोलते हैं, शाय है थोड़ा बहुत, तो इनसे जो है, आप बैठ जाइए, आराम से बैठ जाइए आप। तो इन्होंने सिर्फ 4 महीने में कुरान पाक जो है हिफ्ज़ किया है। तो यहाँ पे एक आखिरी लड़की बची है, आपको भी बहुत बहुत मुबारकबादी पेश करते हैं। आप अपना नाम बताइएगा और कहाँ से आई है वो बताइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम साइदा बिनत रफ़ीक है, मैं करना हजीतरा की रहने वाली हूँ। तो आपसे पूछना चाहेंगे, आप कितने टाइम में आपने कुरान पाक जो है हिफ्ज़ कर लिया? मैंने 13 माह में कुरान करीम को हिफ्ज़ कर लिया। तो आपकी जो ये तमन्ना है दिल की, अब क्या तमन्ना है वो दिल की, क्योंकि आप देखते हैं माशरे में बहुत ज़्यादा जो गुनाह है आम हो गए हैं, तो क्या बदलाव लाना चाहते हैं आप? मैं यही कहना चाहती हूँ कि वो भी मदरसे में आए और दीनी तालीम हासिल करें और कुरान करीम को हिफ्ज़ करें जैसे हमने हिफ्ज़ किया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो यहाँ पे हमने इन जो कि 9 बच्चियाँ यहाँ पे मौजूद हैं जिन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ कर लिया है, उनसे हमने बात की और जिस तरीके से सब ने अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा, सब ने जो है बड़ी ही खुशी आज इनके चेहरे से झलकती है, बड़ी ही खुशी का माहौल है यहाँ पे, चूँकि हम आज इन सब को मुबारकबादी पेश करने आए थे और इन सब को मुबारकबादी हमने पेश की है, चूँकि हम अब इनके उलमा से बात करेंगे जिन्होंने इनको ये तरबियत दी, जिन्होंने अपनी तरबियत में रख के इनको जो है कुरान पाक सिखाया, कुरान पाक पढ़ाया, जो कि बहुत बुलंद काम है, बहुत ही अच्छा काम है, बहुत ही अजीम काम है। तो यहाँ पे इनके उलमा हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। तो आपसे पूछना चाहेंगे कि आज आपको कितनी खुशी हो रही है? रमज़ान का मौका है, बहुत ही पाक महीना है और आपकी 9 बच्चियों ने कुरान हिफ्ज़ कर लिया है, इससे अच्छी चीज़ और क्या हो सकती है? खुशी की तो इंतहा नहीं है, ख़ासकर इस वजह से कि ये मेरा ही मदरसा है पूरी दुनिया के अंदर। ये आलमी रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है कि इसी मदरसे के अंदर एक बच्ची ने 38 डेज़ में सिर्फ 38 दिनों में कुरान करीम को हिफ्ज़ किया और ये गुरेज़ की यतीम बच्ची है, इसने 2 माह में किया। ये लोलाब की 2 बहनें हैं, इन्होंने 2 माह और चंद दिनों के अंदर कुरान करीम किया। श्रीनगर की एक बच्ची है, इसने 4 माह के अंदर। तो आज तक ऐसा कहीं नहीं हुआ है, तो ये खालिस इस मदरसे में हुआ। ये अल्लाह का करम और एहसान है जिस पर हम अल्लाह का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। इनके वालिदैन से, रिश्तेदारों से, तो जाहिर सी बात है सबसे ज़्यादा फ़ख्र और खुशी मुझे है।
تو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ریکارڈ کریٹ کیا ہے, آپ کے بچیوں نے ریکارڈ کریٹ کیا ہے, ہم بھی آپ کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں. تو بتائیے کہ مطلب کتنا مطلب ابھی کے دور میں اگر دیکھا جائے, ابھی کے دور میں کرائمز بہت ہے, حالانکہ میں نے ان سے بھی پوچھنے کی کوشش کی تھی لیکن تھوڑا بہت شائع ہے, یہ بتا نہیں پائے. کرائمز بہت ہے, بے حیائی ہے, اس کے بارے میں آپ کیا بولنا چاہیں گے؟ ابھی کے دور میں قرآن پاک سیکھنا, قرآن پاک پڑھنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیے کرائم کے بارے میں تو آپ کو پتہ ہی ہے, کیونکہ آپ زیادہ طور میڈیا وابستہ اس سے زیادہ ہوتا ہے, تو ہم تو آپ ہی کی وساطت سے خبریں بھی پڑھتے ہیں یا نیوز سنتے ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ بیٹے اب باپ کو مار رہے ہیں. کشمیر میں یہ 2 انسیڈنٹ آج تک ہوئے ہیں. اس سے پہلے بھی کچھ سال پہلے ہوا ہے, بیٹے نے باپ کو مارا, آج پھر 2 بیٹوں نے باپ کو مارا. اس سے بڑا گندا معاشرہ اور غلیظ ترین معاشرہ اور غلیظ ترین تربیت اولاد کی کیا ہو سکتی ہے؟ تو اس وقت سب سے پہلے اور اولین فرصت میں کشمیر کے مسلمانوں سے کہہ رہا ہوں کہ ان کو رجوع الی القرآن, قرآن کی طرف رجوع واپس کرنا ہے. جب تک ہم قرآن کی طرف نہیں لوٹیں گے ایسے مسائل کوئی بھی دنیا کی کوئی بھی سرکار حل نہیں کر سکتی ہے. مولانا صاحب, پہلے کیا ہوتا تھا جب ہم بھی بچے ہوا کرتے تھے تو ہمیں دونوں چیزوں کا پریورٹی دیا جاتا تھا, ہمیں اسٹڈیز کا بھی پریورٹی دیا جاتا تھا اور مدرسہ بھیجنے کا بھی پریورٹی تھا. لیکن ابھی کے دور میں اگر دیکھا جائے مدرسوں میں جو بچے ہیں بہت کم ہوتے گئے, اٹینڈنس ان کا بہت کم ہوتا گیا, اور لوگ اب زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں اسکولس پہ ہی دھیان دیا جائے. ابھی کے دور میں کتنا امپورٹنٹ ہے کہ دونوں ہی چیزیں ضروری ہے. جی یہ بات تو آپ کی صحیح ہے, کسی حد تک آپ کی بات صحیح ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں, میں آپ کو اتنا تھوڑا سا آپ کو میں یہ یہاں تک لے جاؤں گا کہ آپ یہاں کے میڈیکل کالج لیجئے, انجینئرنگ کالج لیجئے, یا باقی جو یہاں پر ڈگریاں ہوتی ہیں, جو کالج وغیرہ ہے, اسکول ہیں, تو ہم کبھی ان اسکول میں جا کر یہ بولتے ہیں کہ آپ یہاں پر قرآن کا حفظ کلاس رکھو, حدیث کی کتابیں پڑھاؤ, مسلم شریف, بخاری شریف. لیکن ہمارے مدرسوں میں ایسی باتیں اکثر آتی جاتی ہیں کہ یہاں پر دنیاوی تعلیم نہیں. لیکن کیوں؟ یہ تو کچھ چند لوگ ہیں. اگر 80 لاکھ کی آبادی ہے, 1 کروڑ کی آبادی ہے جموں کشمیر میں, یہ 2-3 ہزار بچے کل ملا کر لڑکیاں 2-3 ہزار ہوں گے جو یہ دین کی تعلیم پڑھتے ہیں. ان کو ہم دوبارہ وہ بوجھ لادنا چاہتے ہیں. ان کو بھی اپنا ایک کام ہے, دین کا کام ہے, دین کا یہ تبلیغ ہے, دین کی نشر و اشاعت ہے, دین کی تبلیغ ہے, ترویج ہے, یہ ان کے ذمہ ہے. اور اس کے لیے سب سے زیادہ اور اہم فوکس ان کو اسی تعلیم پر کرنا ہے. اور لیکن اتنا بھی ضروری ہے کہ ان کو اگر لسانیات پر جیسے انگریزی ان کو پڑھائیں گے, اردو پڑھائیں گے, یا ان کو ہم کمپیوٹر سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ اس حد تک ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو مولانا صاحب آپ سے پوچھنا چاہیں گے, چونکہ یہ کہہ رہے ہیں کوئی بچی 2 سال سے یہاں ہے, کوئی 3 سال سے, اس کی فنڈنگ کیسے ہوتی ہے؟ جی بالکل, اس کی فنڈنگ یہاں کشمیری لوکل سطح پر ہوتی ہے, کھلے عام ہے. تو ہم نہ کبھی باہر کا چندہ لیتے ہیں, نہ کسی ایجنسی کا, نہ کسی تنظیم کا, نہ کسی فورم کا. بالکل عوامی سطح پر ہم سال بھر قرضہ اٹھاتے ہیں. تو الحمدللہ اس ماہ سیام میں ہمیں اس کی تھوڑی سی تفاوت ہوتی ہے. اس وقت بھی ہمیں لگ بھگ 12-13 لاکھ روپیہ قرضہ ہے. اس میں بلڈنگ کا کرایہ ہے 3 لاکھ روپیہ. یہ اوپر کی منزل جل گئی ہے, اس مسجد کی, یہ مسجد کی بلڈنگ ہے, اس کی 3ری منزل جل گئی. انہوں نے بولا یہ آپ ہی کو کرنا ہے, اس کے لیے بھی 3 لاکھ روپیہ, 3,10,000 انہوں نے ہمارے سر پر ڈالا ہے, وہ بھی ادا کرنے ہیں. اور یہاں بچوں کی تعداد اس قدر بڑھ گئی ہے کہ یہاں بچے نہیں سمائے پاتے تھے, تو ہم نے ایک اور بلڈنگ لی ہے کرائے پر. تو اس کی بھی ابھی اس کے 16 کمرے ہیں, ایک ہال ہے, اس کے کچن کی ضروری چیزیں لانی ہے, سامان وغیرہ, اور اس کے 16 کمروں کی فرنیشنگ لانی ہے. وہاں پر کمپیوٹر لیب کے لیے ہمیں فنڈنگ چاہیے, وہاں پر ہمیں ہال کو مینٹین کرنے کے لیے ایک لیب کھولنی ہے. تو ہم لوگوں سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اس ماہ مقدس کے بہترین ایام میں چل رہے ہیں, یہ خرچ کرنے کا مہینہ ہے, اس کے بدلے اللہ آپ کو 70 گنا زیادہ عطا کرے گا. تو ہم عوام سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ برائے کرم اس مدرسے کو, اس میں کوئی سفیر نہیں ہے, ہمیں کوئی سفیر نہیں ہے, کوئی گھر نہیں ہے, در نہیں ہے, سڑکوں پر چندہ کرتے نہیں ہیں. بس عوام کے آپ ہی کی چینلوں کے وسط سے عوام سے گزارش کرتے ہیں. آج ایک بار پھر عوام سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتے ہیں کہ برائے کرم اس مدرسے کی بھرپور مدد کریں, یہ آپ کا دینی اور اخلاقی فریضہ ہے. شکریہ مولانا صاحب, بہت بہت شکریہ. تو یہاں پہ ہم نے ان کے علماء سے بھی بات کی, اور جس طریقے سے انہوں نے بتایا کہ کتنا قرضہ ہے, چونکہ دنیائی تعلیم کے دور میں یہ دینی تعلیم جو ہے ان بچوں سے حاصل کروا رہے ہیں, اور دینی تعلیم جو ہے ان کو پرووائڈ کروا رہے ہیں. بہت کم لوگ ایسے ہیں جو اتنا فوکسڈ رہتے ہیں. تو آج ان پاک ایام میں ہم یہاں آئے تھے, اور یہاں آنے کا مقصد یہی تھا کہ آپ سب کو ہم دکھائے کہ کس طریقے سے ہماری چھوٹی چھوٹی بچیوں نے آج کشمیر کا, دین اسلام کا نام روشن کیا ہے. آگے بھی آپ تک رپورٹس پہنچاتے رہیں گے. فی الحال کے لیے مجھے دیجیے اجازت. ایشین نیوز ہب, سری نگر, کشمیر.